बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी आप लोगों के लिए हमेशा यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। व्यूअर्स, चैनल आपका अपना और अल्लाह ताला की मेहरबानी से अभी तक जो भी इसकी प्रोग्रेस है, मैं हमेशा कहता हूँ कि अल्लाह ताला ने आप के ज़रिए करवाई है। बहुत मेहरबानी है आपकी। चैनल देखते रहिए, वीडियोस देखते रहिए, अगर पसंद आएँ तो लाइक करते रहिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स ज़रूर दिया करें। और अगर आप चैनल पे पहली बार विज़िट कर रहे हैं, वीडियो अगर पसंद आती है आपको, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। इसके अलावा आप अगर ज़ायचा अपना बनवाना चाहें तो ये नंबर्स जो हैं ये स्क्रीन के ऊपर चल रहे हैं। ज़ायचा बेसिकली जो है, मैं थोड़ा-सा इसको क्लियर कर दूँ। ज़ायचा जो है वो एक रीडिंग, एक प्रॉपर आइडिया आपको देता है ज़िंदगी से जुड़े हुए मुख्तलिफ जो मामलात हैं, शादी है, कारोबार है, अपने बहन-भाई हैं, दीगर ज़िंदगी के जो मामलात हैं, समाजी हैं, ज़हनी, नफ्सियाती, जो भी मामलात हैं, उनके बारे में ज़ायचा आपको इन्फॉर्म करता है कि ये चीज़ जो है, यहाँ आप खड़े हैं। और अगर खुदा ना ख़ास्ता कोई नेगेटिविटी है, तो फिर आपको रेमेडीज़ जो हैं, यानी उससे बचाव का तरीका जो है, वो भी बताया जा सकता है। और इसके अलावा कुरान करीम से रंग, रोशनी और खुशबू से आपके जो मामलात हैं, समाजी मामलात हैं, नफ्सियाती हैं, सेहत के मामलात हैं, कारोबार से रिलेटेड हैं, ज़िंदगी से जुड़े हुए जो मामलात हैं, उनका अगर इलाज आप चाहें कंसल्टेशन के थ्रू, वो आप अपनी कंसल्टेशन की जो अपॉइंटमेंट है, वो इन नंबर्स पे फ़ोन करके बुक कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं एक आप को रिक्वेस्ट करूँगा कि ये जो कंसल्टेशन है, ज़ायचा जो है, ये एक पेड एक्टिविटी है। यानी इसके अंदर एक फ़ीस है जो आपने पे करनी होती है। उसके बाद फिर आपकी जो प्रॉपर कंसल्टेशन है, वो मैं आपको जो आपका इश्यू होता है उसके ऊपर देने की कोशिश करता हूँ। और इसके अलावा जो वीडियोज़ मैं आपके साथ शेयर करता हूँ, आप उनसे भी फ़ायदा उठाएँ, वो भी सबके लिए हैं। ये मैंने अर्ज़ करना था आपको। और इसके अलावा नया हफ़्ता शुरू हो गया है, इसके लिए अब बात करते हैं हॉरोस्कोप की। स्टार्ट करते हैं अल्लाह का नाम लेके। नाज़रीन, अगला बुर्ज जिसकी अब हम बात करेंगे इस हफ़्ते के लिए, वो है बुर्ज मीज़ान। उर्दू, अरबी, फ़ारसी में मीज़ान और इंग्लिश में लिब्रा। जो लोग 24 सितंबर से 23 अक्टूबर की तारीखों में पैदा हुए, वो तो बुर्ज मीज़ान हैं ही। मगर जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ एग्ज़ैक्ट याद नहीं है और उनके नाम जो है रे, ते और तोए से शुरू होते हैं, तो वो भी बुर्ज मीज़ान से ताल्लुक़ रखते हैं, जिसका हाकिम सैयारा वीनस यानी ज़ोहरा है। और आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो जुमअतुल मुबारक का दिन है। दिन अल्लाह ने सारे बेहतरीन बनाए हैं। मुमकिन है कि 6 नंबर जो है आपके लिए लकी नंबर साबित हो सके। और अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्ज़ी है तो फिर पैरेट ग्रीन कलर और स्काई ब्लू कलर वो आपके लिए फ़ेवरेबल कलर्स हो सकते हैं। इसके अलावा पत्थरों से तकदीरें नहीं बदला करती हैं, तकदीर जिसने बनाई है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने, आप जो हैं पत्थरों पे डिपेंड नहीं कर सकते। इसके अलावा बतौर दवा अगर आप इस्तेमाल करना चाहें तो ओपल और सफ़ेद पुखराज जो है, वो आपके लिए हीलिंग जेमस्टोन्स जो हैं वो हो सकते हैं। आपके इस हफ़्ते की जो रीडिंग है वो ये कहती है कि दूसरों से अगर ताल्लुकात में कोई पेचीदगी पैदा हुई थी, आपके फैमिली मेंबर्स से, आपके करीबी लोगों से, वो इस हफ़्ते दूर होती हुई नज़र आएगी इंशाअल्लाह। और संजीदा समाजी मामलात जो हैं, उसके अंदर आपकी प्रॉपर इन्वॉल्वमेंट वो नज़र आती है। और आप बहुत सारे सोशल सिनेरियोज़ के अंदर सॉल्यूशंस के साथ जो है वो लोगों के दरमियान सुलह भी करवाते हुए नज़र आते हैं और बातें जो हैं वो किसी पॉज़िटिव लॉजिकल मंतकी अंजाम तक भी लेके जाते हुए नज़र आते हैं। मैं बात कर रहा हूँ सोशल सर्कल की, ठीक है जी? इसके अलावा माली पोज़ीशन की बेहतरी के साथ आपके जो घरेलू मसाइल हैं, वो भी हल होते हुए नज़र आ सकेंगे इंशाअल्लाह। मुलाज़मत से मुतल्लिक़ा जो मामलात हैं, वो आपके बेहतर तौर पर चल सकेंगे। और अज़ीज़ों की जो क़ुर्बत है,
वो भी रहती हुई नज़र आएगी इंशाअल्लाह ताला। आपसे भी रिक्वेस्ट करूँगा कि वालिदैन की सेहत का ख़ास ख़्याल रखिए, और दोस्त, अहबाब, सहेलियाँ जो हैं उनका ताउन आपके मुख्तलिफ़ कामों में, छोटे-छोटे कामों में, डेली रूटीन के कामों में वो रहता हुआ नज़र आ सकेगा। इसके अलावा आपके लिए भी ये खुशखबरी वाली बात ये है कि इनाम वग़ैरह, प्राइज़ बॉन्ड या लॉटरी वग़ैरह जो है वो आपकी वो निकल सकती है, जिससे इज़ाफ़ी इनकम जो है पॉसिबल होती हुई नज़र आ सकती है। इसके अलावा जो मिज़ानी अफ़राद शराकती कारोबार कर रहे हैं, उनके लिए इस हफ़्ते में बहुत सारे चांसेस ऐसे पैदा हो सकते हैं इंशाअल्लाह, कि जिससे आपका पार्टनरशिप का बिज़नेस जो है वो वुसअत इख्तियार करे, और उसकी वजह से भी आपकी माली पोज़ीशन जो है वो बेहतर हो सकती है इंशाअल्लाह। बहुत सारे मसाइल का पॉज़िटिव जो सॉल्यूशन है वो निकलता हुआ नज़र आ सकेगा इंशाअल्लाह। आपकी जो खुद एतमादी जिसको सेल्फ कॉन्फिडेंस कहते हैं, उसमें इज़ाफ़ा होता हुआ नज़र आएगा, जिसकी वजह से आप बेहतर और मुस्तहकम फ़ैसले जो हैं वो करते हुए नज़र आ सकते हैं। अ, कुछ चीज़ें इस तरह की हैं कि जो आप अ, हर एक के साथ शेयर ना किया करें, इस हफ़्ते भी ख़ास एहतियात करें। ओवरऑल अगर आप हफ़्ते को देखते हैं, इस हफ़्ते को बहुत सारी ख़्वाहिशात ऐसी हैं, बहुत सारे समाजी मामलात ऐसे हैं, घरेलू मामलात ऐसे हैं, माली मामलात ऐसे हैं कि जो अच्छे तरीके से चलते हुए नज़र आते हैं, जिसकी वजह से आपको खुशी इंशाअल्लाह मिलती नज़र आती है। और दूसरा ये है कि जो हासिदीन हैं, वो ज़ेर होते हुए नज़र आते हैं इंशाअल्लाह। सेहत जो है उसको नॉर्मल रूटीन के साथ लेके चलें, सेहत की बेहतरी की तरफ बातें जो हैं वो जाएँगी इंशाअल्लाह ताला। और जो हाउसवाइफ्स हैं उनसे मैं ये कहूँगा कि ओवर स्पेंड करके, फ़िज़ूल खर्ची करके मतलब जो खरीदारी है वो करके डिप्रेशन की तरफ आपके जाने के चांसेस हैं, तो उससे आपने एहतियात करना। नाज़रीन, अगला बुर्ज जिसकी इस हफ़्ते के लिए हम बात करने लगे हैं, वो बुर्ज अक़रब है, स्कॉर्पियो जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं। 24 अक्टूबर से 22 नवंबर तक जो लोग पैदा हुए हैं, उनका बुर्ज अक़रब है। और अगर आपको अपनी एग्ज़ैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, मगर आपके नाम के पहले हरूफ जो हैं वो नून और ये हैं, तो भी आपका बुर्ज अक़रब है, जिसका हाकिम सैयारा मरीख़ है। आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो मंगल का दिन कंसिडर किया जाता है। ये आपने याद रखना है कि सारे दिन अल्लाह ताला ने बेहतरीन बनाए, एक ही तरह के हैं। अगर अल्लाह ताला चाहे तो 9 नंबर आपका लकी नंबर हो सकता है, और इसी तरह से अगर अल्लाह ताला चाहे तो आपके लिए सुर्ख रंग, किरमज़ी रंग या डार्क ब्राउन कलर जो है वो फ़ेवरेबल कलर्स हो सकते हैं। इसके अलावा मरजान, गार्नेट और टोपाज़ वो कीमती पत्थर जेमस्टोन्स हैं, जिनसे तकदीर बिल्कुल नहीं बदलती। अगर आपको कोई कहे ये पत्थर पहन लो पैसा आ जाएगा, ये पत्थर पहन लो तो यूँ हो जाएगा, यूँ, ये बिल्कुल गलत और शिरकिया बात है। पत्थर जो हैं वो तकदीर नहीं तब्दील करते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने तकदीर बनाई है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही कादिर है तकदीर को तब्दील करने पे। अच्छा, आपका ये हफ़्ता जो है उसकी कैलकुलेशन ये भी अंदाज़ों के ऊपर ही बेस कर रही होती है। मैथमेटिक्स है, अलजेब्रा है, इसको यूज़ करके जो रिज़ल्ट निकल आता है, जानने वाली ज़ात तो अल्लाह ताला की है बेहतरीन। अच्छा, आपके मामलात जो हैं वो गलतफ़हमी का शिकार हो सकते हैं। मामलात क्या? कारोबारी मामलात, आपके पर्सनल रिलेशन से रिलेटेड मामलात, उसके बाद अगर आप जॉब कर रहे हैं तो वहाँ पे कोई गलतफ़हमी जो है वो हो सकती है। इसके अलावा लोग जो आपके बहुत करीबी होने का दावा करते हैं, वो आपको चीट कर सकते हैं। तो आपने सुनी-सुनाई बात के ऊपर जो है वो यकीन नहीं करना। कोशिश ये करें कि अपनी दलील के साथ दूसरों को कायल करके उसको कहें कि आप यहाँ पे ठीक बात नहीं कर रहे। आप कायल कर सकेंगे। बेहतर और देर पा नताइज जो है ना इस चीज़ के आपको वो हासिल होते हुए नज़र आ सकेंगे। मुलाज़िम पेशा अफ़राद के लिए अगर ये एहतियात के साथ अपना हफ़्ता गुज़ारते हैं तो ये हफ़्ता जो है ये मुलाज़िम पेशा अफ़राद के लिए एक बेहतर हफ़्ता साबित हो सकता है। मगर मैंने जैसे पहले अर्ज़ किया ना कि एहतियात अगर नहीं करते हैं तो फिर चीज़ें गलतफ़हमी का शिकार हो सकती हैं। अच्छा, फिर ये है कि जो अफ़राद स्कॉर्पियो जिनके ज़ायचे पैदाइश में पहला घर बहुत अच्छी पोज़ीशन में है और वो कारोबार में है, तो उनको कारोबार में खातिर-ख़्वाह फ़ायदा हासिल होता हुआ नज़र आ सकेगा। कानूनी मामलात से गुरेज़ करना ही बेहतर है, और कानूनी मुशावरत जो है उसके अंदर भी आपने सही और गलत का फ़ैसला
خود کرنا ہے۔ آپ کے تخلیقی کاموں کو سراہا جا سکتا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ دوست احباب سے جو وابستہ آپ کی خواہشات ہیں ان میں کوئی پروگرس جو ہے وہ نظر آ سکتی ہے۔ اس ہفتے میں آپ کی زیادہ تر توجہ جو ہے محبت کے معاملات پہ رہتی ہوئی نظر آ سکتی ہے، یا اگر آپ میرڈ ہیں تو آپ کے گھر کے جو معاملات ہیں ان کو ٹھیک کرنے کی طرف آپ کی توجہ رہتی ہوئی نظر آ سکتی ہے۔ اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ مختلف آپشنز جو ہیں وہ آئیں گی، جنہوں نے اپنے کریئر کو اس وقت لے کے چلنے کے حساب سے تعلیم کو پلان کیا ہوا ہے، ان کے لیے آپ کے بڑے بہن بھائی، آپ کے اساتذہ بزرگ جو ہیں وہ کوآپریٹ کریں گے، آپ کو پراپر گائیڈ لائن دیتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ اور آپ کا جو ہے نا، کیونکہ آپ واٹر سائن ہیں، 3 واٹر سائنز ہیں نا، کینسر ہے، اسکارپیو اور پائسز، ان کو روحانیت کا بہت زیادہ شوق ہوتا ہے عام بروج کے مقابلے میں، تو اس ہفتے بھی گریجولی اضافہ ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ آپ کے وہ دوست جو کلیم کرتے ہیں کہ جی آپ کے بہت اچھے دوست ہیں، ان کی طرف سے آپ کو کوئی خدا نخواستہ نقصان پہنچ سکتا ہے، آپ نے محتاط رہنا ہے۔ اس کے علاوہ یہ ہے کہ اگر آپ مطلب اپنی چیزوں کو ڈائریکٹلی خود ہینڈل کرتے ہیں تو بہت ساری جو غلط فہمیوں کے بادل ہیں وہ چھٹ سکتے ہیں، اور آپ کا اوورآل جو ذہنی ماحول ہے، گھریلو ماحول ہے، وہ خوشگوار ہوتا ہوا نظر آ سکے گا۔ خواتین جو ہیں، ہاؤس وائف جو ہیں خاص طور پہ، ان کو میں یہ کہوں گا کہ بہت سارے ایسے ایمز، ایمبیشنز جو آپ نے اپنے گھر کے حوالے سے لیے ہوئے ہیں یا اولاد کے حوالے سے لیے ہوئے ہیں، تو وہ پازیٹیوٹی یعنی مثبت طرف جاتے ہوئے آپ کو نظر آ سکتے ہیں انشاءاللہ۔ ناظرین، اس ہفتے کا اگلا برج جس کی ہم بات کریں گے وہ ہے برج قوس، اردو، عربی، فارسی میں قوس اور انگلش میں سیجیٹیریس۔ جو لوگ 23 نومبر سے 21 دسمبر کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ہیں ان کا تعلق تو برج قوس سے ہے ہی۔ اگر آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے تو آپ کا اگر نام کا پہلا حرف فے ہے تو بھی آپ کا برج قوس ہے، جس کا حاکم سیارہ مشتری ہے، جو ابھی برج سرطان میں 9 جون کو انٹر ہوگا اور شرف یافتہ ہونے جا رہا ہے انشاءاللہ۔ اچھا، دن جو منسوب ہے آپ کے سیارے اور ستارے سے وہ ہے جمعرات کا دن۔ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ دن اللہ تعالیٰ نے سارے کے سارے بہترین بنائے ہیں۔ اس کے علاوہ 3 نمبر جو ہے وہ آپ کا لکی نمبر ہو سکتا ہے، اور اگر اللہ رب العزت کا حکم ہے تو سبز رنگ جو ہے وہ آپ کے لیے فیوریبل کلر ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اللہ رب العزت جو ہے تقدیر بنانے والا، خالق، مالک، قادر، وہ اگر چاہے تو تقدیر کو تبدیل کر دے۔ باقی یہ جو جیم سٹونز ہوتے ہیں نا، ان سے یہ امید لگا لینا یا سمجھ لینا کہ جی تقدیر بدل جائے گی، وہ نہیں۔ جیسے دوا کھاتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر حکم ہو تو شفا ہو جاتی ہے، ویسے ہی اگر آپ فیروزہ پہن لیتے ہیں تو ممکن ہے کہ بہت سارے آپ کے دینی روحانی معاملات جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کی انرجیز جو ہے وہ بہتر کر دے۔ اس ہفتے کی ریڈنگ جو ہے وہ یہ کہتی ہے کہ اس ہفتے میں کسی تقریب کا اہتمام کرتے ہوئے آپ لوگ نظر آ سکتے ہیں، یہ ممکن ہے۔ اور ضرورت سے زیادہ کسی پہ بھروسہ آپ نے اس ہفتے میں، ہمیشہ بھی اس ہفتے میں تو خاص طور پہ نہیں کرنا۔ کچھ مسائل کا پازیٹیو حل جو ہے وہ نکلتا ہوا نظر آ سکے گا، اور جو آپ کے لائف پارٹنر ہیں یا جو آپ کی لائف پارٹنر ہیں ان کے ساتھ اگر آپ میرڈ ہیں تو آپ کے تعلقات سٹیبل ہونے سے گھر کا ماحول جو ہے وہ بہت پرسکون اور بڑا بہترین رہتا ہوا نظر آ سکے گا انشاءاللہ۔ رشتہ داروں کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ آپ کے ریلیشنز جو ہیں وہ سٹیبلٹی کی طرف جائیں گے انشاءاللہ، مزید مستحکم ہوں گے انشاءاللہ۔ آپ کا جو سیلف کانفیڈنس ہے اس میں بڑی امپروومنٹ آتی ہوئی نظر آئے گی، اور آپ کچھ ایسے ڈیسیژنز جو خاندان نے آپ کے اوپر کرنے کے لیے چھوڑا ہوا ہے، آپ ڈیسائسو نہیں ہو پا رہے، ڈیسیژن نہیں کر پا رہے، اس ویک میں انرجی کا پیٹرن سیلف کانفیڈنس کا اس طرح کا آئے گا، کچھ اچھے فیصلے آپ کریں گے انشاءاللہ۔ باقی آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ غصے اور جذبات پہ آپ نے قابو رکھنا ہے، صبر اور تحمل سے کام لینا ہے، ورنہ خدا نخواستہ لڑائی جھگڑے اور نقصان کا اندیشہ ہے۔ باقی یہ ہے کہ کوشش یہ رکھیں کہ دوستوں کے ساتھ، عزیزوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو اور بہتر کریں، اور ساتھی ورکرز جو لوگ جاب کر رہے ہیں ان کا جو ماحول ہے وہ اپنے کو ورکرز کے ساتھ خوشگوار رہتا ہوا نظر آ سکتا ہے۔ آپ کی دلچسپی آرٹس اور خاص طور پہ جو پرفارمنگ آرٹس والے سیجیٹیرینز کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں ان کی
इस शोबे में दिलचस्पी जो है वो बढ़ती हुई नज़र आ सकती है। माली पोजीशन भी आपकी जो है वो मुस्तहकम रहती हुई नज़र आ सकती है। दोस्त अहबाब जो है उनका कोऑपरेशन भी रहता हुआ नज़र आता है। आप कोई अगर नया काम कर रहे हैं, आप कोई किताब लिख रहे हैं, कोई शायर हैं आप, तो आपके तख्लीकी कामों को सराहा जाएगा। उसके उसके अलावा दोस्त व जो दुश्मन हैं, उनका ध्यान आपने खुद रखना है। वो आपको क्लैरिटी के साथ नज़र भी आएँगे इंशाअल्लाह, और कारोबारी मामलात आपके जो हैं, वो बेहतरी की तरफ जाएँगे इंशाअल्लाह। इसके अलावा जो हाउसवाइफ्स हैं, उनको मैं ये कहूँगा कि आपने अपनी स्किन से रिलेटेड जो मैटर्स हैं, जिल्द की सेहत का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है, क्योंकि देखें, हाउसवाइफ्स जो हैं, एक तो सर्दी का मौसम है, दुनिया में बहुत सारी जगहों पे वो मोस्ट ऑफ द टाइम्स वो काम कर रही होती हैं, उनके हाथ पानी में होते हैं, कभी कोई काम कर रही हैं, बर्तन या कपड़े। तो आप, एक तो स्किन, और दूसरा ये है कि मौसमी जो तब्दीली है, जैसे-जैसे आपको पता है वर्ष होता है मौसम, तो आप अपनी सेहत का ख़्याल रखें। टेम्परेचर है, उसको इग्नोर नहीं करना आपने, फ्लू है, इन इन चीज़ों को जो है वो आपने प्रॉपर्ली एड्रेस करना है। नाज़रीन, अगला बुर्ज जिसकी हम बात करने लगे हैं वो बुर्ज जद्दी है, कैप्रिकॉर्न जिसको इंग्लिश में कहते हैं। 22 दिसंबर से 20 जनवरी तक जो लोग पैदा हुए हैं ना, उनका बुर्ज जद्दी है। और अगर आपको अपनी एग्ज़ैक्ट डेट ऑफ बर्थ याद नहीं है, तो फिर अगर आपके नामों के पहले हुरूफ ज़े, ज़ाल, ज़ोए, गाफ, सीन, खे और जीम है, तो आपका ताल्लुक जो है वो बुर्ज जद्दी यानी कैप्रिकॉर्न के साथ है। अच्छा, आपका जो हाकिम सैयारा है वो ज़ुहल है, सैटर्न जो है। आपके सैयारे और सितारे से मंसूब दिन जो है वो हफ्ते का दिन है। याद रखिएगा, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सारे दिन एक तरह के बेहतरीन बनाए हैं, सातों के सातों। इसके अलावा जो लकी नंबर आपके लिए हो सकता है वो 8 हो सकता है, और अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हुक्म है तो खाकी रंग, नीला रंग और स्याह रंग जो हैं वो आपके लिए फेवरेबल कलर्स हो सकते हैं। और पत्थर तकदीर नहीं तब्दील करते, अल्लाह ने तकदीर बनाई है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चाहे तो इसको तब्दील कर सकता है। हाँ, स्याह अकीक, नीलम और गारनेट, ये आपके लिए बतौर दवा अगर अल्लाह का हुक्म है तो शायद शिफा का बायस जो है वो बन सके। अच्छा, अब हम बात कर लेते हैं जी इस हफ्ते की। ओवरऑल अगर हम देखते हैं, जो बात की जा रही है इस वक्त कैप्रिकॉर्न की, कैप्रिकॉर्न जो है वो थोड़े से टफ मामलात हैं और ये है और वो है, वो ठीक है, मगर बहुत सारे कैप्रिकॉर्नियंस ऐसे हैं कि जो एक्सेस इनकम को एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस कर रहे हैं। ये हफ्ता भी इस तरह से ही है। प्लानिंग आपने ध्यान से करनी है, इन्वेस्टमेंट भी ध्यान से करनी है, हर किसी के कहने के ऊपर पैसे खर्च नहीं कर देने। इस हफ्ते में बड़े सारे रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब आपके करीब आने की कोशिश करेंगे। आपने ध्यान ये रखना है कि आपको कोई फॉर ग्रांटेड यूज़ ना करे। औलाद की तरफ से राहत जो है वो इंशाल्लाह मिलती नज़र आती है। आप इनाम अगर समझते हैं कोई प्राइज़ बाउंड लॉटरी की शक्ल में, तो वो भी निकलते हुए नज़र आ सकते हैं। इस हफ्ते अगर मैं कहूँगा कि जो लोग इमिग्रेशन के लिए कोशिश कर रहे हैं कैप्रिकॉर्नियंस, इस हफ्ते थोड़ी-सी डिले वाली कंडीशन है, मगर ये है कि आगे जाके चीज़ें ठीक हो जाएँगी इंशाअल्लाह ताला। शरीके हयात जो हैं या जो बिज़नेस पार्टनर्स हैं, उनका ताउन जो है वो आपको हासिल रहेगा, जिससे आपका कारोबारी माहौल और घरेलू माहौल जो है वो खुशगवार, पुरसकून, राहत वाला रहता हुआ नज़र आएगा इंशाअल्लाह ताला। जो लोग मुलाज़मत पेशा हैं, कहीं पे भी जॉब कर रहे हैं, उनसे मुतल्लिका जो मामलात हैं, वो बड़े अच्छे तरीके पे चलते हुए नज़र आएँगे इंशाअल्लाह। और इसमें आपके बहन-भाइयों की मॉरल सपोर्ट, अगर किसी जगह पे इस हफ्ते में आप जॉब की किसी टेंशन में खुदा न खास्ता आते हैं, तो आपके बहन-भाई, करीबी लोग वो आपको मॉरल सपोर्ट देंगे, जिसकी वज़ह से आप इस चीज़ से निकलते हुए नज़र आ सकेंगे इंशाअल्लाह। सेहत जो है वो खाने-पीने की वज़ह से मुतासिर हो सकती है, खुदा न खास्ता आपने खुराक का ख़ास ख़्याल रखना है। और बहुत सारे लोग, जिस तरह मैंने बताया, माली परेशानियों में कैप्रिकॉर्नियंस हैं, उनकी परेशानियाँ दूर होती नज़र आती हैं, और शराकती जो पार्टनरशिप के काम हैं, वो बढ़ते हुए नज़र आते हैं इंशाअल्लाह। उसके अलावा जनाब, जो लाइफ़ पार्टनर्स हैं आपके, वो आपसे जो तवक्कुआत लगा के बैठे हुए हैं, उनको एड्रेस करें, उनको देखें। इससे भी आपका घरेलू माहौल जो है वो बेहतर होता हुआ नज़र आएगा इंशाअल्लाह। और बाकी ये है कि
روحانیت کی طرف اگر آپ کا رجحان ہے جن لوگوں کا، تو اس میں اضافہ ہوگا، روحانیت کے شوق میں آپ جاننا چاہیں گے کہ اسپرچولیٹی ہے کیا، یا اگر آپ کسی لیول پہ ہیں اسپرچولیٹی کی جان پہچان کے حوالے سے. یہ تو خیر ایسا ایک ٹاپک ہے کہ پتہ نہیں اربوں خربوں سال لگ جائیں گے مگر روحانیت سمجھ نہیں آتی. مگر بہرحال قانونی معاملات جو ہیں ان سے گریز کیجیے گا، کوئی آئیڈیل ہفتہ نہیں ہے اس لحاظ سے. اور دوسرا یہ ہے کہ حاسدین آپ کے جو ہیں وہ مطلب آپ سے حسد کرنے کے علاوہ اور کچھ نہیں کر سکیں گے، کوئی نقصان نہیں پہنچا سکیں گے انشاءاللہ. ناظرین، اگلا برج جس کی ہم بات کرنے لگے ہیں اس ہفتے کے لیے وہ ہے برج دلو، ایکویریس جس کو کہتے ہیں انگلش میں. اور 21 جنوری سے 19 فروری تک جو لوگ پیدا ہوئے ہیں ان کا تعلق جو ہے وہ ایکویریس یعنی برج دلو کے ساتھ ہے. جس کا حاکم سیارہ نئی اسٹرالوجی میں یورینس کنسیڈر کیا جاتا ہے. کنونشنل اسٹرالوجی کے اندر اس کو ہم زول سے بھی پڑھتے ہیں. اور اگر آپ کو اپنی ڈیٹ آف برتھ ایگزیکٹ یاد نہیں ہے مگر آپ کے نام کے پہلے حروف جو ہے سین، چین، سے اور سواد ہیں یا انگلش کا ورڈ ایس ہے تو بہت زیادہ حد تک آپ کا تعلق برج دلو یعنی ایکویریس کے ساتھ ہے. آپ کا جو ہے نا سیارہ اور ستارہ اس کے لیے جو دن منصوب ہے وہ ہفتے کا دن ہے سیٹرڈے. یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ دن سارے اللہ تعالیٰ نے بہترین بنائے ہیں. اس کے علاوہ 4 نمبر آپ کا لکی نمبر ہو سکتا ہے، اور اگر اللہ رب العزت چاہے تو نیلا رنگ آپ کے لیے فیوریبل کلر ہو سکتا ہے. اس کے علاوہ تقدیر جو ہے وہ پتھروں کی محتاج نہیں ہے، وہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی محتاج ہے تبدیل ہونے کے لیے. تقدیر اللہ نے بنائی، اللہ تعالیٰ ہی تقدیر کو اگر چاہے تو کسی کی دعا کے نتیجے میں، آپ کے کسی اچھے عمل کے نتیجے میں اگر وہ بدلنا چاہے، ان اللہ علی کل شیء قدیر. پتھر جو ہیں وہ بطور دعا اگر آپ کے کام اللہ تعالیٰ لانا چاہے وہ پتھر جو ہیں وہ لاجورد، نیلم اور ایمیتھسٹ ہیں. اس کے علاوہ اس ہفتے کی جو ریڈنگ ہے اس کی طرف چلتے ہیں. جو ایکویرینز ہیں اس ہفتے میں وہ یہ ایکسپیکٹیشن رکھیں کہ وراثت سے متعلقہ جو معاملات ہیں وہ آپ کے انشاءاللہ احسن طریقے سے حل ہو سکتے ہیں. اور باقی یہ کہ آپ حاسدین کے بد ارادوں سے، بیڈ انٹینشن سے، بیڈ ایکشن سے اللہ تعالیٰ آپ کو بچا کے رکھے گا انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس ہفتے میں ایک بڑی اچھی چیز ہے کہ جو ایکویرینز اپنی جاب کے سلسلے میں، امیگریشن کے سلسلے میں، اپنے پیاروں سے ملنے کے لیے، فیملی ری یونین کے پوائنٹ آف ویو سے باہر جانا چاہتے ہیں ان کے لیے یہ ہفتہ انشاءاللہ بڑا بہترین رہتا ہوا نظر آتا ہے. آپ کی یہ خواہش انشاءاللہ پوری ہو سکتی ہے. اور باقی یہ ہے کہ ملازمت سے ریلیٹڈ جو معاملات ہیں ان میں آپ نے ایکسٹرا کیئر کرنی ہے. ممکن ہے آپ سینئر پوزیشن کے اوپر اگر ہیں تو آپ کے خلاف کوئی بیک بائٹنگ، بیڈ ماؤتھنگ جو ہے وہ چل رہی ہو. آپ نے ان ساری چیزوں سے اویئر رہنا ہے، اللہ تعالیٰ سے جڑے رہنا ہے، مدد مانگتے رہنا ہے. دشمن جو ہے یا جو بھی آپ کا حاسد ہے وہ سامنے آپ کے آ جائے گا انشاءاللہ. صحت میں بہتری ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور گھریلو ماحول اوور آل جو ہے اگر ہم کہیں تو پرسکون اور خوشگوار ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اور اس سے آپ اپنے آپ میں بھی فریشنس اور نیا پن جو ہے وہ فیل کرتے ہوئے نظر آ سکتے ہیں. ڈرائیونگ جو ہے احتیاط سے کرنی ہے، ریش ڈرائیونگ سے بچنا ہے. اور وہ خواتین و حضرات جو موٹر بائکس کا استعمال کرتے ہیں ان سے میں یہ خاص طور پہ کہوں گا کہ آپ نے اوور سپیڈنگ بالکل نہیں کرنی، جو گاڑی چلا رہے ہیں وہ بھی اور جو بائکس چلا رہے ہیں وہ بھی. اچھا، اس کے علاوہ جو ہاؤس وائفز ہیں ان کی خاص توجہ جو ہے اپنی اولاد کی طرف رہتی ہوئی نظر آ سکتی ہے. اور جو بزنس والے لوگ ہیں اگر وہ اپنی پارٹنرشپ والے کام کو اس وقت بڑھانے کا پلان کر چکے ہیں تو اس ہفتے میں آپ اس کو ایکسٹینڈ کیجیے اپنے کام کو. اور جو لوگ ایکویرینس اپنے کام کے اندر پچھلے 2-3 مہینوں میں یا 6 مہینوں میں انویسٹمنٹ کی شارٹ ٹرم، ان کے لیے یہ جو ہفتہ ہے یہ منافع بخش ہے انشاءاللہ تعالیٰ. آمدن میں اضافہ ہے انشاءاللہ اور اس سے مالی مسائل اور پریشانیوں کا جو ہے خاتمہ یا کمی ہوتی ہوئی نظر آ سکتی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. اس کے علاوہ اپنے جو قریبی رشتے ہیں، بہن، بھائی، ماں باپ، ان کی صحت کا خیال رکھیے. اور اس کے علاوہ جناب جو ایکویرینز اپنی جابز کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں اس حوالے سے ان کے لیے ایک اچھا ہفتہ ہے. اچھی آفرز جو ہیں وہ آتی ہوئی نظر آ سکتی ہیں. باقی یہ ہے کہ میں پھر ایک دفعہ کہوں گا جو ایکویرین
پیرنٹس ہیں یا ہاؤس وائفز ہیں، بچوں کی صحت کا آپ لوگوں نے خاص خیال رکھنا ہے، یا جو ایکویریس بچے ہیں آپ کے، ان کی بھی آپ نے صحت کا خاص خیال رکھنا ہے۔ ناظرین، لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، برج ہود کی بات کرتے ہیں، انگلش میں پائسز ہے، اور جو افراد جو لوگ 20 فروری سے 20 مارچ کی تاریخوں میں پیدا ہوئے ان کا برج ہود ہے، یعنی پائسز ہے۔ اور اگر آپ کو اپنی ایگزیکٹ ڈیٹ آف برتھ یاد نہیں ہے، مگر آپ کے ناموں کے پہلے حروف جو ہیں وہ دال اور چے ہیں، تو بھی آپ کا برج جو ہے وہ ہود ہے، پائسز ہے، جس کا حاکم سیارہ ماڈرن ایسٹرالوجی میں نیپچون ہے، کنونشنل ایسٹرالوجی میں اس کو جوپیٹر سے پڑھا جاتا ہے۔ شرف یافتہ ہونے جا رہا ہے یہ جون سے آن ورڈز، اگست تک رہے گا یہ۔ اس کے بعد آپ کے سیارے اور ستارے سے منسوب دن جو ہے وہ جمعرات کا دن ہے، اور یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ دن سارے اللہ تعالیٰ نے بہترین بنائے ہیں۔ نمبر 3 جو ہے وہ آپ کے لیے لکی نمبر ہو سکتا ہے، اور اگر اللہ رب العزت کی منشا ہے، مرضی ہے، تو پھر نیلا رنگ یا سبز رنگ جو ہے، یا فیروزی رنگ بھی آپ کے لیے فیوریبل کلرز ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پتھر جو ہیں ان کو یہ سمجھ کے پہننا، استعمال کرنا، خریدنا کہ یہ ہماری تقدیر بدل دیں گے، ایسا سوچنا شرک ہے۔ یہ پتھر زرد عقیق، زرد پکھراج، روبی یا عقیق، یہ ایسے پتھر ہیں کہ جو مختلف، ہمیں خدا نہ خواستہ اگر کوئی جسمانی، نفسیاتی کوئی النس ہے، ایلمنٹ ہے، اگر اللہ کا حکم ہے تو پھر یہ چیز اگر آپ استعمال کرتے ہیں، پہنتے ہیں، تو ممکن ہے کہ آپ کو بطور دوا یہ اللہ کے حکم سے شفا والی طرف لے جائیں۔ اس ہفتے کی جو ریڈنگ ہے وہ یہ کہتی ہے جناب کہ جو ملازم پیشہ افراد ہیں نا، پائسس، ان کو کچھ مالی مسائل جو ہیں ان کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ سے انگزائٹی، اسٹریس، ڈپریشن جو ہے وہ خدا نہ خواستہ ہو سکتا ہے۔ مگر اس میں ایک اچھی بات یہ ہے کہ آپ کے عزیز و اقارب، پیرنٹس، قریبی لوگ، دوست جو ہیں وہ آپ کو اس فیز میں اللہ کے حکم سے جانے ہی نہیں دیں گے۔ بیسیکلی تو اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوتی ہے، وہ آپ کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے۔ اور جو بزنس پیپل، جو بزنس والے لوگ ہیں، اگر لانگ ٹرم انویسٹمنٹ کرنے لگے ہیں تو کوشش یہ کریں کہ اپنے ڈیسیژن کو ریویو کریں، اس کو دیکھیں، دوبارہ اچھی طرح سوچیں، تسلی کریں، تاکہ بعد میں کوئی پچھتاوا جو ہے وہ نہ ہو آپ کو۔ اور ایک اچھی چیز بہت جو ہے اس ہفتے میں، پائسینز جو ہیں، جو بھی آپ کی مطلب حیثیت ہے اس کے حساب سے آپ سواری جو ہے نا نئی، وہ خرید سکتے ہیں یا تبدیل کر سکتے ہیں۔ غصے پہ آپ لوگوں نے قابو رکھنا ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ لو لائف اس ہفتے جو ہے وہ بہتر رہتی نظر آتی ہے۔ شرط وہی ہے کہ غصے کے اوپر قابو رکھنا ہے اوور آل۔ اچھا، اب اس کے علاوہ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ جناب بیرون ملک سے کوئی گڈ نیوز جو ہے وہ آپ کو سننے کو مل سکتی ہے انشاءاللہ۔ کچھ کمپلیکیٹڈ جو مسائل چلتے آ رہے تھے کچھ سالوں سے، وہ حل ہونے کی طرف جائیں گے انشاءاللہ۔ اور اوور آل اگر ہم بزنس یا ہم جاب سے ریلیٹڈ لوگوں کو دیکھتے ہیں جن کے خانہ پیدائش میں، ذائچہ پیدائش میں پہلا گھر اچھا ہے، ان کی مالی پوزیشن جو ہے اس میں بہتری کے بہت زیادہ امکانات ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اور صحت جو ہے اس کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، انرجی لیولز کے ڈاؤن ہونے کا خیال رکھنا ہے۔ خواتین کو میں یہ کہوں گا کہ اسکن سے ریلیٹڈ اور جو کہتے ہیں پیٹ سے ریلیٹڈ جو ایبڈومینل ایشوز ہیں ان کا خاص آپ نے خیال رکھنا ہے۔ بہت ساری ایسی خواہشات ہیں جن کو آپ لے کے چلے آ رہے ہیں، ان کو میں سمجھتا ہوں کہ کچھ خواہشات کے اندر ایکسٹرا فیور جو ہے قدرت کی طرف سے ملتی ہے، اور وہ پوری ہو سکتی ہیں انشاءاللہ۔ بہت سارے لوگوں کے ساتھ پیدا ہوئی غلط فہمیاں جو ہیں وہ بھی دور ہو سکتی ہیں انشاءاللہ تعالی۔ جو ہاؤس وائفز ہیں ان کو میں یہ کہوں گا کہ آپ کی گھریلو مصروفیات میں اضافہ ہوتا ہوا نظر آتا ہے، اور اوور ورک کی وجہ سے صحت سے متعلقہ جو معاملات ہیں نا ان میں آپ نے محتاط رہنا ہے۔ مطلب صرف یہی نہیں ہے کہ آپ لوگوں کا خیال کیے جا رہی ہیں، مہمانوں کا کر رہی ہیں، فیملی کا، بچوں کا کر رہی ہیں، اپنا نہیں کر رہی۔ اوور آل ویلنس جو ہے آپ کی وہ بہت زیادہ ضروری ہے۔ خاص طور پہ میں نے آپ کو بتایا کہ کن معاملات کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔